रुख करेंगे कराची का, जहां साबिक वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बिकॉज लोग जो हैं वो चाहते हैं कि बिजली मिले उनको, और हम तो ये चाह रहे थे, हमें ये मालूम था कि इस वक्त थोड़ा सा करंट अकाउंट डेफिसिट होगा, बिकॉज ये जो 3-4 चीज़ें हैं, बार बार मैं कह चुका हूँ। ऑयल पेमेंट्स जो हैं 9 महीनों में 7.5 अरब रुपये ज़्यादा हुई, उसके बाद वैक्सीन्स 3 बिलियन हुई, कोयले की जो है इंपोर्ट 1 बिलियन से ज़्यादा हुई, और खुर्दनी तेल की 1 बिलियन, ये 12.5 बिलियन, तो 13.2 बिलियन में से 12.5, तो हम बिल्कुल करंट अकाउंट बैलेंस पे थे। हम अपनी ग्रोथ कर रहे थे 6% की, हमें पता था कि ये सुपर साइकिल नीचे जाएगा, जब नीचे जाएगा तो हमारी ग्रोथ वहीं की वहीं रहेगी, और हमारा जो करंट अकाउंट भी नीचे आ जाएगा डेफिसिट, हमारी इन्फ्लेशन भी नीचे आएगी। लेकिन आप इसको समझ नहीं सके, तो आपने इसका बेड़ा गर्क किया, और आज इस सूरत में हम आ गए हैं। आपने बात की कि जी ये हुकूमत जो है 20 ट्रिलियन रुपए का कर्जा छोड़ के मतलब इजाफा करके चली गई। चलें जी, 20 ट्रिलियन तो नहीं है, जो असल नंबर आपके अपने जो हैं वो तकरीबन 18.5-19 ट्रिलियन है। चलें, आपने क्या दिया, लेकिन इन 100 दिनों के बीच में आपने क्या किया है? 7.3 ट्रिलियन का कर्जा आपने इन 100 दिनों में बढ़ा दिया है। मिफ्ता साहब, पलट, तेरा ध्यान किधर है? हमारे तो 20 ट्रिलियन पे शोर मचा रहे थे, तो 100 दिनों के बीच में तो तुमने 7.3 कर दिया। तो ये किस पे बोझ पड़ेगा? आपकी IMF का जो आप बात कर रहे हैं कि हम उसके ऊपर हम लोगों ने उनके एग्रीमेंट कर दिए हैं, तो किस शराइत पे किया है? सबको पता किस शराइत पे किया है। आपने तेल की कीमतें जो हैं वो ऑयल की वो 100 रुपये लीटर बढ़ा दी, 130 डीजल की बढ़ा दी। आपने कहा कि हम इलेक्ट्रिसिटी है 47% बढ़ा देंगे, गैस 45% बढ़ा देंगे, और 855 अरब रुपए का पेट्रोलियम लेवी लगाएंगे। PTI जब 9 महीने में सिर्फ 135 लगाया था, आप पूरे साल में 800, और ये कितना होगा? 50 रुपए फी लीटर। तो क्या होगा? ये सारी जो इन्फ्लेशन अभी आपकी डिप्रिसिएशन हुई है रुपए की, दबा के हुई है, 43 रुपए से हुई है इन 100 दिनों में। और ये जो आपके अभी भी इस वक्त जो इन्फ्लेशन है, CPI तो 21-21.5% है। आपकी जो रोज़मर्रा की चीज़ों पे जो इस वक्त महंगाई है वो 33% है, वो बढ़ेगी। और इस जो रुपये की ये जो नीचे डिप्रिसिएशन हुई है, इससे और बढ़ेगी। महंगाई का तूफान बदतमीज़ी आएगा, और किसके ऊपर आएगा? आम आदमी पे आएगा। और आप हमें कह रहे हैं कि जी मईशत तो बस ठीक हो रही है, बहुत अच्छी हो रही है। और आज पहली दफ़ा आपने ये एक्सेप्ट किया, जो मैं बार बार कहता रहा हूँ, पिछले 3-4 महीने से कहता रहा हूँ, कि जो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है वो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी को जन्म देती है। आज आपने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसको एक्सेप्ट किया। तो और 6% हमारा ग्रोथ रेट था, जो आपने ही अपने इकोनॉमिक सर्वे पे कहा। अब हो क्या रहा है? आपने क्रेडिट ले लिया कि जनाब जो हमारे जो हमने टैक्स कलेक्शन की रिकॉर्ड कर दी। अरे आपने कहाँ से की? वो तो हम करके गए हैं भाई। आपने तो जो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन थी उसको आपने रोक दिया। हम तो वो 6.1 ट्रिलियन को 8 ट्रिलियन पे लेके जा रहे थे, आपने उसको 7 ट्रिलियन पे रोक दिया। और जब आपको IMF ने लाठी मारी तो आपने 400-450 अरब रुपया टैक्स पे टैक्स लगा दिया, और जो 13 जो कॉरपोरेशन वो एक इंडस्ट्री थी उस पर सुपर टैक्स लगा दिया। तो 100-1000 ट्रिलियन आपने कम अभी इस साल का बजट रखा है, तो इसका क्रेडिट ना लें। अब जो बड़ा सवाल इस वक्त जो है, मैं इसके ऊपर बंद करूंगा, बड़ा सवाल ये है कि ये महंगाई, ये रुपया जो गिर रहा है, ये तो जाहिर है कि जो मार्केट है, जो आवाम है, उस पे आपको उसका आप पे एतबार नहीं है। आप जो मर्जी बीन बजाते रहें। अभी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये इतने इतने नंबर बताए हैं, और मार्केट जो है वो 222 जो कल था
آج وہ 225 پہ بند ہوئی ہے انٹر بینک، تو کوئی آپ پہ اعتبار نہیں کر رہا. یہ کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کی کریڈیبلٹی ختم ہو گئی ہے. اور میں سب کو کہتا ہوں، میں جو حکومت میں ہیں اور جو باقی جو ادارے ہیں ان کو کہتا ہوں، ایک ہی اس کا حل ہے، اور اس کا حل یہ ہے آپ جنرل الیکشنز اناؤنس کریں، ایک کریڈیبل انٹرم گورنمنٹ لے کے آئیں، اور انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ تو ہم بھی ان کے ساتھ ایک قسم کے تعاون کریں گے، اور اس ملک کو اس جو اکنامک میس ہے، پولیٹیکل ہے اور اکنامک دونوں، اس سے ہمیں نکالنا چاہیے. آپ اچھا کچھ جی، کہنا میں چاہیں؟ سر میں ایک دو باتیں کر لیجیے. پہلی بات تو یہ کہ جو ابھی مفتاح اسماعیل صاحب نے بولا کہ 18 دن کی جو ہے درآمدات صرف 2.6 ارب ڈالر ہوگی، ہم نے درآمدات کم کر دی ہیں. پہلے تو یہ کہ اس 18 دن میں چھٹیاں کتنی تھی آپ کو بھی پتہ ہے، بتائیں ہمیں، حساب دیں کہ پچھلے 2 دن میں امپورٹ کتنی ہوئی ہے. دوسرا، انہوں نے برآمدات بالکل چھپا دی، برآمدات کا بیڑا غرق ہو گیا ان 18 دنوں میں، آپ ایکسپورٹر سے پوچھیں. تیسری چیز یہ جو ابھی 242 روپے جو ایکسچینج ریٹ ہو گیا اور 225 روپے یہ جو ہے آفیشیل ایکسچینج ریٹ ہو گیا ہے، یہ مجھے یقین ہو گیا ہے. کل اسٹیٹ بینک نے ٹویٹ کی اور صبح مفتاح اسماعیل نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے کہیں نہیں بولا کہ یہ روپے کو ہم نیچے لے کر آئیں گے یا یہ فلاں چیز کی وجہ سے ہو گیا. وہ کہہ رہے ہیں فیئرلی ویلیوڈ ہے. دنیا میں US ڈالر بہت مضبوط ہو گیا ہے، اس کی وجہ سے یہ چیز ہوئی ہے. دنیا میں یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے. تو آپ یہ بھول جائیں کہ یہ 225 سے نیچے جائے گا، یہ 225 سے اوپر جائے گا. تیسری چیز انہوں نے کہا کہ ملک میں درآمدات کا کرائسس ختم ہو گیا ہے. اگر درآمدات کا کرائسس ختم ہو گیا ہے تو پھر انہوں نے 1 لاکھ ڈالر کی LC پہ، اور کہہ رہے ہیں کہ 1 لاکھ ڈالر کی LC کی اب درخواست دیں، 8 دن لگیں گے، 8 دن میں ہم اپروول دے دیں گے آپ کو. تو یہ ایسا درآمدات کا کرائسس ختم ہوا کہ بینکس میں ڈالر نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ان کے حساب کتاب ہے وہ تمام کے تمام جو ہے انہوں نے غلط دی ہیں. مہنگائی جو ہے، ابھی انہوں نے بجلی کے بل کا آج نوٹیفیکیشن دینا تھا وہ روک دیا ہے، گیس کے بل کا نوٹیفیکیشن دینا تھا وہ روک دیا ہے. 35 سے 40% اس ملک کی مہنگائی الگ جاری ہے. اور آج کے جو انٹرنیشنل مبصر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کی بانڈ مارکیٹ ختم ہو گئی ہے، اب پاکستان کا صرف IMF ہے اور IMF کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، اور IMF کی کوئی ٹائم لائن نہیں ہے کہ وہ کب پیسے دینے جا رہی ہے. میں اور بالکل آخری ایک بات کروں گا، پھر میں بلال کو دے دوں گا. یہ جو ایک غلط فہمی بار بار چلتی تھی کہ جی انٹرم حکومت جو ہے IMF کے ساتھ معاملات نہیں چلا سکتی، یہ اسٹیٹمنٹس آ چکے ہیں، اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہو چکا ہے. کیونکہ اب یہ عمل درآمد صحیح کیا غلط کیا جو انہوں نے ان کے ساتھ طے کیا، عمل درآمد جو ہے انٹرم بھی کرا لے گی، کم از کم ان کی کریڈیبلٹی تو ہوگی. یہ الیکشنز کے چکر میں انہوں نے اس ملک کا جو ہے بیڑا غرق کر دیا. بہت بہت شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کا شکریہ. میں شوکت ترین صاحب اور مزمل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آپ کو اکنامی کی جو کرنٹ سچویشن ہے وہ پوری ڈیٹیل بتائی. اور مجھے بڑا افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو امپورٹڈ حکومت آئی ہے، جو مسلط کی گئی ہے، ان کا ایجنڈا اکنامی کو سدھارنے کا نہیں ہے، بلکہ اب تو ان کا صرف ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کس طرح وہ حمزہ شہباز کی حکومت کو بچائیں یا پھر کس طرح وہ سیف ایگزٹ لے کے پاکستان چھوڑ کے چلے جائیں. میں آپ سے ایک 2-3 اہم ایشوز پہ بات کرنے لگا ہوں. آپ سب کو پتہ ہے کہ کراچی میں لوکل باڈیز الیکشنز ہو رہے ہیں. اس حوالے سے آپ کو کچھ تازہ ترین سچویشن بتاؤں. دیکھیں، الیکشن کمیشن کا کام ہوتا ہے فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کرانا. مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو عملہ ہے، جو ROs ہیں، پریسائڈنگ آفیسرز ہیں، DROs ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی B ٹیم بن گئی ہیں. اور مجھے کل سے شکایتیں آ رہی ہیں کہ ڈسٹرکٹ ملیر، ڈسٹرکٹ کیماڑی، ڈسٹرکٹ ایسٹ میں پولنگ سکیمز راتوں رات چینج کر دی گئی ہیں. ڈسٹرکٹ کیماڑی میں بلدیہ، ماری پور اور ساج ٹاؤن میں پولنگ سکیمز چینج کر دی گئی ہیں. اسی طریقے سے یہاں ہمارے ساتھ مظفر شجرا صاحب بیٹھے ہوئے جن کا تعلق ملیر سے ہے، اور وہ پوری ہماری ملیر کے ٹاؤن ابراہیم حیدری کی ہماری پولیٹیکل لیڈ ہیں. ملیر ٹاؤن میں، گڈاب ٹاؤن اور ابراہیم حیدری ٹاؤن میں پولنگ سکیمز چینج کر دی گئی ہیں اور گوشت پولنگ سٹیشنز بنا دیے گئے ہیں. اچھا، یہ انہوں نے ایک اور چیز کی ہے کہ جس UC میں
आगे बढ़े, आपको बताएं कि डॉलर मुसलसल दूसरे रोज भी बढ़ता चला जा रहा है। हम जो सूरत हाल इंटरबैंक में इस वक्त देख रहे हैं, डॉलर की जो सूरत हाल है वो काफ़ी गंभीर दिखाई दे रही है। पाकिस्तानी रुपए की गिरती हुई कदर भी थम नहीं सकी है और इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। मार्केट खुलते ही इंटरबैंक में डॉलर 3 रुपये 2 पैसे महंगा होकर 225 रुपये 2 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। ओपन मार्केट की अगर बात की जाए तो डॉलर 226 रुपये से 227 रुपये के दरमियान फरोख्त हो रहा है। माहिरीन का कहना है कि इस वक्त मार्केट में डॉलर को IMF की सपोर्ट हासिल है, वरना इसकी इतनी तलब नहीं है कि 3 दिन में 15 रुपये बढ़ जाए। करेंसी मार्केट में सट्टेबाज माफिया ने राज कायम कर लिया। पाकिस्तानी बैंक से खाम तेल की LCs खोलने के लिए फी डॉलर 241 से 242 रुपए वसूल कर रहे हैं। जराये का कहना है कि इस वक्त इंटरबैंक में डॉलर 225 रुपए फी डॉलर के करीब है, जबकि पाकिस्तानी बैंक्स तेल कंपनी की LCs 17 से 18 रुपए इजाफे के साथ 241 से 242 रुपए में खोल रहे हैं। जरदारी हो या बेकारी, लूट मार का पैसा अब नहीं बचा पाएगा। हमाद अजहर ने ट्वीट कर दिया, लिखा कौम जाग चुकी है। आपके तो अपने MPA भी अब डगमगा रहे हैं। जिन्होंने सबसे ज्यादा जुल्म किया, आज वही अपनी डूबती कश्ती को ढूंढते मारे मारे फिर रहे हैं, मिन्नतों और तरले कर रहे हैं। इंपोर्टेड हुकूमत के सिर्फ 3 माह में पाकिस्तानी करेंसी 40 रुपए तक कदर खो चुकी है। बिजली, तेल और डीजल अब मजीद महंगा होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क की मुआशी सूरत हाल पर हंगामी इजलास तलब कर लिया। इजलास में डॉलर की कीमत में हालिया इजाफे की वजूहात और सद्देबाब के लिए इक़दामात पर गौर होगा। तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ये अहम इजलास तलब कर लिया, जिसमें मुआशी सूरत हाल पर जायजा लिया जाएगा। अच्छी खबर, पाकिस्तान ने गोल टेस्ट जीतकर तारीख बना दी। मेजबान श्रीलंका गोल में अपना रिकॉर्ड ना बचा सका। अब्दुल्ला शफीक की शानदार बैटिंग की बदौलत पाकिस्तान ने 342 रन का रिकॉर्ड हदफ 6 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। गोल में करियर बेस्ट इनिंग्स खेलने पर अब्दुल्ला शफीक मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा इस वक्त मीडिया टॉक करें। कत्लो गारत करने के अलावा सवाए बेईमानी के और 2 नंबरी के तुमने कोई और काम नहीं किया। तुम्हें हम बता दें, ये आवाम जो है ना खड़ी हो गई है। तुम निकलोगे ना तो हम तुमको घसीटेंगे सड़कों के ऊपर। वजह यह है, तुम आवाम के मैंडेट के साथ नहीं खेल सकते। आवाम ने मैंडेट दिया है तहरीक इंसाफ को। जरदारी अल्लाह माफ रखे, जहां जो हाल उसका हुआ वह आके यहाँ बैठ के फिर वही मंडी लगा के बैठ गया है। 25 करोड़ से लेके 50 करोड़ रुपया ऑफर किया जा रहा है। इन्होंने खरीदारी का काम फिर शुरू कर दिया है। मैंने आज अभी इलेक्शन कमीशन के पास जो पिटीशन दी है वो बहुत ज़रूरी थी। जब तक नोटिफिकेशन कल हमारे सारे कैंडिडेट्स का मुकम्मल नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन जिम्मेवार है हर किस्म के गलत काम और ये जो मंडियां लगा रहे हैं इसके लिए भी वही जिम्मेवार हैं। दे मस्ट टेक नोटिस ऑफ इट। अभी हमने अंदर बात की है कि इलेक्शन कमीशन नोटिस ले इस बात का। वजह यह है कि अगर ये लोग जिनको डी-सीट किया था, इलेक्शन कमीशन इनको ताहयात डिस्क्वालीफाई कर देता ना, तो कभी किसी ने जुर्रत नहीं करनी थी दोबारा खरीदारी करने की। लेकिन ये बाज नहीं आते और ये जरदारी जो आके बैठा है इसको कोई शर्म हया करो। तुमने पार्टी का मलिया मेट कर दिया। तुमने जितनी बेईमानी और जितनी 2 नंबरी करनी थी वो सारी 2 नंबरी कर रहे हो तुम। जुड़े किसके साथ हो? आपको सारे चोर इकट्ठे होके अब तुम आवाम का मैंडेट भी चोरी करना चाहते हो। पैसे तो लूट के खा गए हो तुम लोग सारे। अब वो जो लूटे हुए पैसे हैं उनके साथ अब तुम खरीदारी कर रहे हो लोगों की फिर से। कोई हया शर्म करो। वजह ये कितना अफसोस की बात है कि आप लोगों को इलेक्शन सही लड़ना ही नहीं आता। आपने कभी ईमानदारी के साथ कोई इलेक्शन लड़ा ही नहीं है। अगर आप देखें कि कराची के अंदर और जो सिंध के अंदर लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में हाल हुआ, आपको अंदाजा हो गया होगा कि ये पीपल पार्टी वालों को इलेक्शन सही नहीं लड़ना आता। और ये जरदारी का आज यहाँ बैठना और उसके ऊपर सनाउल्लाह का ये कहना
یہ اس سے زیادہ تکلیف دہ چیز نہیں ہے جمہوریت کے لیے. جمہوریت کا حسن اس بات پہ ہے کہ آپ کا صاف شفاف الیکشن ہو. آپ کا صاف شفاف الیکشن ہی آپ کی بیس بناتا ہے جمہوریت کی. پہلے آپ نے الیکشن میں گڑبڑ کری اور چیف الیکشن کمیشن نے ہر قسم کے قدم اٹھائے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ 17 کو الیکشن تھی اور 15 تاریخ کو اسد صاحب جب گئے ان کے پاس تو انہوں نے کہا آپ کوئی بھی پولنگ ایجنٹ بٹھا سکتے ہیں. 6 بجے شام کو میٹنگ کر کے اور انہوں نے اس کے برعکس ایک فیصلہ دیا اور کہا کہ باہر سے کوئی پولنگ ایجنٹ نہیں بیٹھ سکتا. اس لا اور رول کے مطابق ہم کورٹ میں 16 تاریخ کو گئے اور ہمیں 3 بجے ہائی کورٹ نے اس وقت ہمیں آپ کو پتہ ریلیف تھی. انہوں نے ہر طریقے سے کوشش کی لیکن لوگوں کی تعداد ہی اتنی زیادہ باہر نکل آئی تھی کہ یہ گڑبڑ نہیں کر سکے. اب میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ آج چوتھا دن ہے. امید ہے کہ کل صبح ابھی مجھے انہوں نے ری ایشور کیا ہے کہ جی کاغذ سب کے جمع ہو گئے ہیں, ہم کل صبح نوٹیفیکیشن کریں گے. اب امید ہے کہ کل صبح نوٹیفیکیشن کو ڈیلے کیا. اور پھر سب سے بڑی بات ہے اور جو افسوسناک بات ہے کہ جب میں نے یہ کہا ہے ان کو کہ یہ چیف الیکشن کمشنر صاحب سے کہیے جب تک نوٹیفیکیشن نہیں آئے گی یہ سارا الیکشن کا سلسلہ آپ کے نیچے ہے. آپ یہ جو منڈی لگی ہوئی ہے یہ ایسی منڈیوں کا کب نوٹس لوگے تم اور کب تم نوٹس بھیجو گے؟ اس وقت یہ جو تماشا یہاں بنا ہوا ہے یہ میں بتا دوں, آج میں سارے لاہور کو کہہ رہی ہوں آپ سارے نکلو 8 بجے لبرٹی مارکیٹ میں لبرٹی چوک کے اوپر ہم احتجاج کریں گے. یہ جو ناانصافیاں یہ جو اس وقت لوگوں کو خریدا جا رہا ہے جو اس وقت منڈی لگائی ہوئی ہے اس کے خلاف, خاص طور پہ زرداری کے خلاف. اور تم نے تو ساری زندگی سوائے چوری کرنے کے کچھ اور نہیں کیا, سب سے بڑے چور ہو تم. اور تم نے چوری کر کے جو پیسے اکٹھے کر کے آ کے منڈیاں لگاتے ہو اور لوگوں کو بے ضمیر خود ہو اور لوگوں کو بے ضمیر بناتے ہو. ہم یہ بتا دیں, یہ زرداری کو بھی بتانا چاہتی ہوں اور میں ثناء اللہ کو بھی اور شہباز شریف کو بھی اور یہ جو بیٹھا ہوا حمزہ شریف کو حیا شرم کرو. اور تم لوگوں کو ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ لوگوں نے کیا کیا, تمہارے سر پہ جوتے مارے. جب ان لوگوں نے ووٹ دے دیا تمہارے مخالف تو ایکسیپٹ کرو. مریم نواز نے ٹویٹ کی تھی ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے, ایکسیپٹ کرنے کے بعد ہمیں دیکھنا چاہیے ہم کیا غلطیاں کر رہے ہیں. تو بی دیکھ لو یہ تم لوگوں کی پارٹی جو ہے یہ 2 نمبر ہی کام کرتی ہے. تمہارے والد صاحب نے بھی 2 نمبر کام کیا, تم نے بھی 2 نمبر. اگر آپ باتیں سنیں تو چھانگا مانگا کی سیاست انہوں نے کی, خریداری اور یہ بیوپاری کا کام انہوں نے کیا. یہ ساری مارکیٹیں منڈیاں یہی لگاتے ہیں. پر میں بتا دوں تحریک انصاف ایک ایسی تحریک ہے جو انصاف کی بات کرتی ہے اور ہم اس وقت تک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے رہیں گے جب تک صاف شفاف الیکشن نہ یہاں ہوئے. اور میں آخری دفعہ یہ بتا رہی ہوں کہ ہم اس پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. آج شام کو لاہور کے سارے لوگ جنہوں نے مینڈیٹ دیا ہے میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں نکلیں باہر. یہ آپ کا مینڈیٹ دوبارہ چوری کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں. جی کتنے لوگوں سے رابطہ کیا گیا آپ کے ایم پی سے؟ بہت سارے لوگوں سے, تبھی تو ہم پریشان ہو کے یہاں آئے ہیں. ہر تھوڑی دیر بعد کسی نہ کسی کو فون آ جاتا ہے, تعلقات استعمال ہوتے ہیں اور ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے ریٹ بھی بہت بڑھا دی ہے. وہ اصل میں مہنگائی بڑی ہو گئی نا, تیل مہنگا ہو گیا, بجلی مہنگی ہو گئی, سب کچھ. تو جہاں پہلے 5 سے 10 کروڑ ریٹ تھا اب 25 سے 50 کروڑ کر دیا. ان کے پاس تو ڈھیر پیسے ہیں. جی کیا کہہ رہے جی میرا خیال ہے گھوڑوں بالکل آپ صحیح, انشاءاللہ گھوڑے ملیں گے نہیں ان کو, لیکن ہمیں آپ کو یہ ساری باتیں بتانی بہت ضروری ہیں. میم آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ یہ اگر پھر دوبارہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے تو یہ کیوس کی سچویشن, کیونکہ پہلے بڑی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے پاکستان کے اندر, پنجاب کے اندر بالخصوص, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوس اور انارکی کی طرف بات جائے گی؟ بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیں آپ کی انسٹیبلٹی کی وجہ سے اس وقت ڈالر کی قیمت 226 روپے پہ چلی گئی. آپ یہ سوچیں کہ اس وقت اکانومی کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے. اگر یہ اکانومی کا بیڑا غرق کر کے ان کی اصل نیت تو یہ نہیں تھی
इनकी असल नीयत तो ये नहीं थी ना कि हमने गरीबों की मदद करनी है और जो महंगाई है उसे कम करनी है। इन्होंने आके मजीद महंगाई बढ़ाई। हाँ, ये काम ज़रूर किया उन्होंने आके और अपने लॉज चेंज की, अमेंडमेंट की, अपना नैब के लॉज की, ताकि खुद सब छुट्टे हो जाएं। वजह ये कि इमरान खान यही तो कहता था एनआरओ नहीं दूंगा, तो उसके होते हुए तो नहीं एनआरओ मिला ना। जी बताइए। पीटीआई रहनुमा यास्मीन राशिद मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में फौज और रेंजर्स अफसरान को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात दे दिए गए। इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि फौज और रेंजर्स पोलिंग स्टेशंस के बाहर फराइज अंजाम देंगे और बेकायदगी पर प्रिजाइडिंग अफसर की हिदायत के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।